अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, आपके सामने रख देते हैं। अली अमीन गंडापुर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बड़ी अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस है। शहबाज शरीफ साहब से उन्होंने पैसे मांगे और उन्होंने कहा जनाब आपसे हक मांग रहा हूं, हमारे पैसे हमारे हवाले किए जाएं। और बड़ी अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इससे आप कंपैरिजन भी ड्रॉ करेंगे मरीम साहबा का, वज़ीर आला सिंध का और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का। आप ये भी बता सकेंगे कि जिस बंदे को मारा कुटा गया होता है, जो मार खाकर और इंतखाबात लड़कर जो पब्लिक अवाम का रिप्रेजेंटेटिव होता है, वो किस तरह से अवाम तक पहुंचता है, किस तरह से बातचीत करता है, ये सारी चीजें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर मरियम नवाज शरीफ टॉप ट्रेंड कर रही हैं। उसकी वजह यह है कि आधे घंटे घंटे बाद वीडियो आती है। यानी अगर आप सरकारी मुलाजिम है पाकिस्तान में, तो आपने इस बात को यकीनी बनाना है कि सुबह जब भी आप घर से निकलें, मुंह हाथ धोकर, कपड़े इस्त्री करके, यानी ठीक तरीके से आपने निकलना है। चंद एक अल्फाज मरियम साहबा के हवाले से आप जुबानी भी याद कर लें, ताकि आपको उस वक्त परेशान ना हो, सोचना ना पड़ जाए। क्योंकि कोई पता नहीं 30-40 लोगों की, कैमरामैनों की टीम आपके ऑफिस में किस वक्त दाखिल हो जाए। मरीम साहबा किस वक्त एक पूरी सोशल मीडिया टीम लेकर आपके ऑफिस में दाखिल हो जाए, कैमरा डायरेक्ट आपके मुंह की तरफ घुसेड़ा जाएगा, आपके मुंह की तरफ आएगा, आपको फौरी तौर पर फिल्माया जाएगा और फिर पाकिस्तान के बड़े बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बाकायदा से आपको लॉन्च कर दिया जाएगा और पाकिस्तान के मीडिया पर आप आ जाएंगे। ये आपकी कोई मर्जी नहीं है कि आप आना चाहिए ना आना चाहिए, आप बस आ जाएंगे। लिहाजा अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं, कहीं पर भी हैं, किसी भी महकमे में, किसी स्कूल में है, किसी कॉलेज में है, कुछ भी है, उधारी कपड़े ले लें, लेकिन आपने अच्छा दिखना है। चूंकि जाहिर है कैमरे के सामने तो बंदा अपनी सफेद पोशी और अपनी असलियत उस तरह से नहीं दिखा सकता, लेकिन अब मजबूरी भी है। आज चूंकि कोई भी महफूज नहीं है, पंजाब के अंदर से तकरीबन मरियम साहिबा ने कोई 60 से 65 वीडियोस अभी तक जारी कर दी हैं। और आज भी जो सरकारी टीचर की वीडियो आई है, वो अजीब और गरीब है। यानी वो खातून खुद ये कह रही है कि जनाब ये जितने मर्द लेकर आप आई हुई हैं, जो सोशल मीडिया आपकी टीम है, बराए मेहरबानी ने बाहर निकालें, ये खवातीन है, ये बच्चियां हैं। हम लोग नहीं मीडिया पर आते, हम लोग नहीं इस तरह से आकर अपनी तशहीर करवाते। बराए मेहरबानी को थोड़ा सा रहम करें। मरीम साहब ऑफेंड भी हुई, लेकिन अभी मैं देख रहा था मजीद और वीडियोस आई। कुछ पुलिस वालों से वो मिल रही है, मुलाकात कर रही है, फिर कुछ घरों में जा रही है, कुछ खवातीन को गले लगा रही है। कल एक बच्ची को उसके ऊपर तशद्दुद हुआ, उसे मार दिया गया, उसके घर में जाती हैं, उसकी मां को और उसकी बहन को बाकायदा से मीडिया पर आकर उनके साथ ताजियत करती हैं। तो ये बड़ा एक अजीब और गरीब है जो कि पंजाब के अंदर शुरू हो गया है। और सिद्दीक जान साहब इस बारे में कहते हैं कि जनाब आप एक टिकटॉक चैनल खोल लें, एक अपना यूट्यूब चैनल खोल लें और यूट्यूब चैनल पर लगातार वीडियोस डालते रहें, वीडियोस बनाकर डालते रहें, टिकटॉक बनाकर डालते रहें, टिकटॉक खेलते रहें। लेकिन बराए मेहरबानी थोड़ी सी इजाजत ले लें, ये पूछ लिया करें कि कोई बंदा कैमरे पर आना चाहता है या नहीं आना चाहता, कोई बंदा इस पोजीशन में है या नहीं है। बाज़ औक़ात लोग नहीं इस पोजीशन में होते, बड़े डिफरेंट फ्रेम ऑफ माइंड में होते हैं, बड़ी अजीब हालत में होते हैं, लिहाजा वो नहीं सामने आना चाहते। लेकिन उसके बावजूद अगर सरकारी मुलाजिम है तो यही है कि जनाब सुबह उठें, नहाएं धोएं, परफ्यूम शर्फ्यूम लगाएं, क्रीम लगाएं, उधारी लें, बाल शाल बनाएं, जल शाल लगाएं, चूंकि आपने कैमरे पर आना है और कैमरे से अब आप महफूज नहीं है। कैमरा आप तक पहुंचेगा और कैमरा आपके मुंह के अंदर घुसेड़ कर आपकी फिल्में बनाई जाएंगी। और फिर अल्फाज भी चंद याद कर लें, ज़ाहिर मरीम साहबा कभी भी आ सकती है, मैडम चीफ मिनिस्टर, पंजाब की इस वक्त की ताकतवर तरीन खातून। लिहाजा आपने काम जवाब तो देना है और आपने दिस इज व्हाट यू हैव टू डू विद इट। आई मीन आप जो मर्जी करें, आपने ये सब कुछ करना है। साथ एक खबर ये कि जनाब खैबर पख्तूनख्वा असेंबली और काबीना, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा काबीना, उनके ऊपर शदीद तनकीद हो रही है। केपीके के अंदर कुछ लोग अनकंफर्टेबल, और वो लोग ये शिकवा कर रहे हैं कि जो काबीना बनाई गई है, इसके अंदर मोरूसियत को परवान चढ़ाया गया है। यानी कि बहुत सारे लोगों के भाई हैं, मरवत साहब का भाई है, असद कैसर साहब का भाई है, उसके बाद शाहराम तराकाई साहब का भाई है, उमर अयूब साहब का चाचा है, नूरुल हक कादरी के बेटे। तो वो लोग ये पूछ रहे हैं ना, ये क्या ड्रामा है, ये क्या ड्रामा है कि आप लोगों ने जनाब काबीना के अंदर ऐसे लोगों को शामिल कर दिया कि एक का भाई दूसरे का चाचा, दूसरे का भाई तीसरे का चाचा, यानी खान जेल के अंदर मौजूद है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल मार धाड़ शुरू कर दें। लेकिन ये बात आप समझे कि केपीके के अंदर इस वक्त गैर मामूली हालात, गैर मामूली सूरत हाल, बहुत सारे लोग मार धाड़ तबाही निकली हुई है लोगों की, और खासतौर पर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की। लिहाजा ये कैबिनेट के अंदर जो लोगों के शिकवे शिकायत आने वाले टाइम में ठीक हो जाएंगे, इन्हें एड्रेस किया जाएगा। अली अमीन गंडापुर साहब ये कह रहे हैं कि हम सारी चीजों को एड्रेस करेंगे, दोबारा से देखेंगे। लेकिन यह बात भी बड़ी क्लियर है कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग जो हैं वो जानते हैं, अब वो अपना हक लेना जानते हैं, वो फिर पूछना जानते हैं। लिहाजा उनसे किसी को भी इम्यूनिटी नहीं है। लिहाजा जो बंदा अभी तहरीक इंसाफ की टिकट पर जीता है, ये वोट इमरान खान का है। लोगों ने खान को देखकर वोट दिया हुआ है। लिहाजा लोग खान की तालिबात, खान जो कुछ उन्हें बताता रहा है, खान जो मुरूसियत के खिलाफ गुफ्तगू करता रहा है, ये लोगों को पता है। इमरान खान शाऊर देकर गुजर चुका है, वो एजुकेट करके गया हुआ है। लोग आज मुरूसियत को, इन सारी चीजों को अंडरस्टैंड करते समझते हैं। लिहाजा अगर केपीके के अंदर लोगों की कुछ नाराजगी है तो एड्रेस होनी चाहिए, और ये लाजमी तौर पर आने वाले टाइम में आप देखेंगे होगी भी। लेकिन कैबिनेट के ऊपर बहरहाल सवाल उठ रहे हैं, खासतौर पर जनाब जो भाई हैं, जो मरवत साहब के, उनके भाई की बहुत सारी पोस्टें भी शेयर की जा रही हैं। लेकिन शेर अफजल मरवत की कुर्बानी है, खैबर पख्तूनख्वा में मारा गया, कुटा गया, लेकिन उस बंदे ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दोबारा से जान डाली है। उसे इमरान खान सानी भी कहा जाता है। शेर अफजल मरवत लड़ा है, हम सब ने देखा है, जो भी आप कह लें, लेकिन रात की तारीकी में जलसे करना, बाजोड़ में इधर उधर भागना,
یہ مذاق نہیں ہے. آپ اپنی زندگی رسک پر نہیں ڈال سکتے, چاہے کوئی آپ کو کتنا ہی بڑا پش کر رہا ہو یا کتنی آپ کے پیچھے کھڑا ہو, آپ اپنی زندگی رسک پر نہیں کرتے, لیکن مروت نے کیا ہے. ساتھ ساتھ ایک اور خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ جناب قومی اسمبلی میں جناب ایاز صادق صاحب نے حلف لے لیے, یعنی کہ ان ریزرو سے, ان خواتین سے, ان مخصوص نشستوں والے لوگوں سے جن کے بارے میں پشاور ہائی کورٹ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے جناب ان سے حلف نہیں لینا. پاکستان کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, سوشل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, ہر طرف رولا پڑا ہوا ہے, لیکن ایاز صادق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تک آرڈر نہیں پہنچا, ہمیں تو پتہ ہی نہیں, ہم نے حلف لے لیے. یعنی کل پریزیڈنٹ کے ظاہر انتخابات بھی ہونے ہیں, اور اس کے لیے انہوں نے مار دھاڑ کر کے نمبرز پورے کرنے ہیں, اور نمبرز پورے کرنے کے لیے ایک صوبے کی سب سے بڑی کورٹ, سب سے بڑی عدالت, اس کے فیصلے کو ہوا میں اڑا دیا گیا, اس کے فیصلے کو پاؤں تلے رون دیا گیا. یہ اس ملک کے اندر قانون ہے, اسی لیے اسے کہتے ہیں فنی ریپبلک آف پاکستان, کہ یہ مذاق ہے, ٹھٹھا ہے, یہاں پر شغل بنایا جاتا ہے, چونکہ یہ فنی لا آف پاکستان, فن ہے یہاں پر, مذاق ہے یہاں پر, شغل ہے. اب جو اہم ترین ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کی پریس کانفرنس ہے. اب آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ یہ بندہ کیا رہا ہے, یہ کون لوگ ہیں, کس طرح سے ایک گراس روٹ اور ایک جینوئن پولیٹیشین کیا ہوتا ہے, اور جو بندہ مار کھا کر آیا ہوتا ہے, جس کے پیچھے ووٹ بینک ہوتا ہے, وہ کیسے بیہیو کرتا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ جناب 2-3 بڑی کلیئر باتیں ہیں. ایک تو خیبر پختونخوا پورے میں ہیلتھ کارڈ دوبارہ سے لانچ کر دیا گیا ہے, کھل کر دوبارہ سے اپنا فری علاج کروائیں, مزید ہاسپٹل کو شامل کر رہے ہیں تاکہ آپ لوگ علاج کروا سکیں. یعنی 10 لاکھ تک خیبر پختونخوا میں آپریشنز, بیماریوں کے علاج, سب کچھ دوبارہ سے انہوں نے شروع کروا دیے. انہوں نے کہا 8.5 لاکھ خاندانوں کو ہم 10,000 روپے دیں گے تاکہ وہ کم از کم رمضان میں تھوڑا بہت جو کچھ خریدنا ہے خرید سکے. 10,000 روپے کافی نہیں ہے, 10,000 روپے سے کسی کا مہینہ نہیں چلے گا, 10,000 روپے سے گزارا ہو ہی نہیں سکتا, یہ بات سچ ہے. یعنی یہ ایک حقیقت ہے کہ 10,000 روپے لالی پاپی ہے, لیکن برائے مہربانی اگر تھوڑا سا کمپیریزن ڈرا کریں اس تھیلے سے, جو تھیلا آپ کے منہ کے اندر گھسیڑ کر, کیمرہ گھسیڑ کر دیا جاتا ہے, اس تھیلے سے کم از کم یہ بہتر ہے کہ آپ کو عزت نفس مجروح نہیں کی جا رہی اور 10,000 روپے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائیں گے, یا آپ کو صرف ایک لفافہ آپ کے ہاتھ میں دے دیا جائے گا, جناب یہ ہاتھ میں آپ رکھیں اور جائیں اور جو مرضی کریں. یعنی عزت نفس آپ کے کپڑے نہیں اتارے جائیں گے, آپ کا مذاق نہیں بنایا جائے گا, آپ کو شرمندہ ذلیل خوار نہیں کیا جائے گا. ایک آٹے کا توڑا 2 سرکاری ملازمین ایسے بھی رکھ کے تصویر بنائیں, ایسے بھی رکھ کے تصویر بنائیں, بہرحال 10,000 روپے آپ کو دے دیا جائے گا. 10,000 روپے میں آپ کچھ بھی بہرحال نہیں کر سکتے, 10,000 روپے میں کچھ بھی نہیں ہوگا. اور ظاہر ہے یہ ہماری حکومتوں کی کمزوری ہے, یہ فراڈی ہیں, جھوٹے ہیں, انہوں نے اس قدر لوگوں کو برباد کر کے رکھا ہوا ہے کہ رمضان میں صرف رمضان کے نام کے اوپر یہ ڈھکوسلا ڈرامہ چاہے جدھر بھی ہو پاکستان کے اندر کرتے ہیں. لیکن بہرحال یہ چیز خیبر پختونخوا میں سامنے آئی ہے کہ انہوں نے انسان کی جو احترام ہے, انسان کی عزت ہے, اس کو ملحوظ خاطر رکھا ہے, اور اس کو انہوں نے ڈسریسپیکٹ اس کی نہیں کی. اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب یہ کہتے ہیں کہ لنگر خانے پورے رمضان میں کھل گئے, اور ظاہر آپ سحری بھی کر سکیں گے لنگر خانوں میں, آپ افطاری بھی کر سکیں گے, اور اس کے بعد ان میں سو بھی سکیں گے. انہوں نے کہا یہ ہمارا کوئی احسان نہیں ہے, بلکہ آپ لوگوں کا حق ہے, ہم کوشش کریں گے کہ مزید ان ساری چیزوں کو بڑھائیں. انہوں نے قرضے اور گرانٹس کو فوری طور پر ہم شروع کر رہے ہیں, ہم اپنے صوبے کا حق کسی بھی طور پر مارنے نہیں دیں گے, ہم اپنے صوبے کی آواز بنیں گے. انہوں نے کہا شہباز شریف صاحب نے 1150 ارب روپے اس صوبے کے دینے ہیں, کے پی کے 1150 ارب روپے وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے دینے ہیں. ہم اپنے صوبے کا حق مانگیں گے, آج جی سے حق مانگ رہے ہیں, آج جی سے ہمارا حق دے دیں, نہیں تو پھر ہم ظاہر ہے قانونی راستے بھی اختیار کریں گے, ہم پروٹیسٹ بھی کریں گے, ہم احتجاج بھی کریں گے, اور ہم درخواست بھی کریں گے کہ جناب ہمارا 1550 ارب روپے ہمارے صوبے کے حوالے کر دیے جائیں. انہوں نے کہا جناب یہ پیسے آئیں گے تو ہم لوگوں کو پکے گھر بنا کر دیں گے, ہم لوگوں کو روزگار دیں گے, ہم لوگوں کو نوکریاں دیں گے, لہٰذا برائے مہربانی یہ پیسے ہمارے تھوڑے تھوڑے کر کے ہمارے حوالے کیے جائیں. اب جو اہم ترین بات انہوں نے کی ہے, گنڈا پور صاحب یہ کہتے ہیں کہ کرپشن کوئی بھی کرے گا تو عوام نے سٹینڈ لینا ہے, میری ٹیم صرف اور صرف عوام ہے. یعنی یہ سٹیٹمنٹ ہی کتنی مزے کی ہے. انہوں نے کہا کوئی بھی بندہ کرپشن کرتا ہے تو عوام نے سٹینڈ کرنا ہے, کسی کا کام سرکاری کوئی بھی بندہ, پٹواری, تحصیلدار, تھانے دار, کوئی بندہ نہیں کرتا, کسی بھی محکمے کے اندر نہیں کرتا. عوام کو کہہ دیا گیا کہ جناب آپ نے کسی بھی طرح کی اس کے اگر 2 نمبر یہ کر رہا ہے تو آپ نے نوٹس کرنا ہے, آپ نے ویڈیو بنانی ہے, آپ نے فلم بنانی ہے, آپ نے ادھر ہی پروٹیسٹ کرنا ہے, آپ نے فون کرنا ہے باقاعدہ سے ان کے ہیلپ لائنوں پر, آپ نے ایڈریس کرنا ہے چیف منسٹر کو, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میری ٹیم کوئی اور نہیں ہے, میرے وزراء نہیں ہے, میری ٹیم پاکستانی عوام اور خیبر پختونخوا کی عوام ہے. وہ عوام کو اون کر رہے ہیں, اس عوام کو جو عوام سیسا پلائی دیوار کے ساتھ ان کے ساتھ کھڑی ہوئی, سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر کھڑی ہوئی, رات کو بلایا عوام باہر نکلی, دن کو بلایا عوام باہر نکلی. یعنی جس وقت بھی کوئی بھی پولیٹیشین اس نے صرف ٹویٹ کیا ہے, عوام اس کے گھر کے باہر پہنچی. اس عوام نے بڑی قربانیاں دی ہیں, اور علی امین گنڈا پور صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ عوام آج ہماری ٹیم بن کر آ گئی ہے. لیکن دوسری طرف باقاعدہ سے ایک سسٹم شروع ہے کیمروں کا, فلموں کا, ویڈیوز کا, اور پتہ نہیں اور کتنی ویڈیوز, کتنی فلمیں, کیا کیا بنے گا. زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.